अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अरसलान हैदर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हिकमत और अमलियात। आज की वीडियो में हम जिस बात के बारे में जानेंगे वो है अमलियात का, वज़ाइफ का सही तरीका। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो यूट्यूब से और किताबों से वज़ाइफ देख लेते हैं और करते हैं, फिर उनका यही सवाल होता है कि हमें कामयाबी क्यों नहीं होती। मुझसे बहुत सारे लोग व्हाट्सएप पर और फेसबुक पर राब्ता करते हैं, पूछते हैं कि अरसलान भाई, हमने बहुत सारे वज़ाइफ किए हैं, हम वज़ाइफ कर कर के, अमलियात कर कर के थक चुके हैं, लेकिन हमें कामयाबी हासिल नहीं होती। इसके पीछे वजूहात क्या हैं और क्यों हम कामयाबी नहीं होती, इसके बारे में आज की वीडियो में आपको तफसील से मैं बताऊंगा। और अगर आप इन बातों को सुन लेंगे, इन पर अमल कर लेंगे, तो इंशाअल्लाह आप इसके बाद जो भी वजीफा करेंगे या अमल करेंगे, इंशाअल्लाह उसमें आपको 100% कामयाबी होगी। तो जो नाकामी की वजूहात होती हैं उनका अगर उसे इल्म हो जाए और इसका अजाला कर ले तो फिर वो कामयाब हो जाएगा। उसमें से पहले नंबर पे है पाकीज़गी। पाकीज़गी से मुराद है सिर्फ ज़ाहरी पाकीज़गी नहीं, बातनी पाकीज़गी। अल्लाह पाक की बारगाह में जब इंसान बैठता है, उसकी बारगाह में हाजिर होता है, तो इंसान अगर जितना नफसानी और रूहानी तौर पर पाकीज़ा होगा और सोमो सलात का पाबंद होगा, तो उसे कामयाबी उतनी ही यकीनी हो जाएगी। नफ्स, आपका जिस्म जितना ज़्यादा पाक होगा, उतनी ही आपको ज़्यादा कामयाबी होगी। क्योंकि जो वज़ाइफ किए जाते हैं, इनके जो मुवक्कलात होते हैं कुरानी वज़ाइफ के, वो बिल्कुल पाकीज़गी पसंद होते हैं, तहारत पसंद होते हैं। तो अगर आपकी ज़ाहिर व बातन पाक होगा तो वो उतना ही जल्दी आपके लिए काम करेंगे। दूसरी वजह जो इसकी होती है वो होती है कि इसमें आपने चाँद की तारीखों का बड़ा ख्याल रखना होता है कि चाँद की किन तारीखों में अमल स्टार्ट करना चाहिए और किन तारीखों में नहीं करना चाहिए। इसके अलावा रिजालुल गैब का भी ये ध्यान करना पड़ता है। इसके अलावा आपके ये जलाली और जमाली परहेज़ होती है, इसका भी ख्याल करना पड़ता है। अगर इन बातों का इंसान ख्याल कर ले तो इंशाअल्लाह उसे ज़रूर कामयाबी होती है। अब जलाली और जमाली परहेज से क्या मुराद है? इनसे मुराद होती है कि अगर इंसान कोई वज़ाइफ कर रहा है तो उसे प्याज, कच्चा अंडा, कच्चा प्याज, लहसुन, अदरक और मछली, गोश्त, इन चीज़ों से, दूध से परहेज करनी चाहिए। और कोई भी ऐसी चीज़ नहीं खानी चाहिए जिससे मुंह में बदबू पैदा हो या कि रूहानियत कम हो, यानी सिगरेट वगैरह या इस तरह की चीज़। इसके अलावा अपनी खुराक में भी पाकीज़गी ज़्यादा होनी चाहिए, और खुराक में पाकीज़गी होगी तो भी आप कामयाब होंगे। अगर आपकी खुराक में पाकीज़गी नहीं है तो आप उसमें नाकाम होंगे। या दो तरह के होते हैं, एक जायज़ और एक नाजायज़। नाजायज़ जो होते हैं वो तो काला इल्म और जादू है, और उससे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से मना फरमाया है, क्योंकि वो शिरक के ज़ुमरा में आ जाता है और शिरक करने वाला उसको अल्लाह पाक भी माफ़ नहीं करता। इसलिए नाजायज़ अमलियात से तो बिल्कुल दूर रहना चाहिए। इसके अलावा अगर आप ये शर्तें पूरी करते हैं सारी, रिजालुल गैब का, चाँद की तारीखों का ख्याल रखते हैं, और इसके अलावा आप पाकीज़गी है, और इसके अलावा भी अगर आपका वजीफ़ा काम नहीं कर रहा, आप कामयाब नहीं हो रहे, वो चाँद की पहली तारीखों में करें। और पहली तारीखों में भी देखें कि नहस कौन सी तारीख है और नेक कौन सी तारीख है। ये इमामिया जनतरी से आसानी से पता चल जाता है कि नहस कौन सी तारीख है और नेक कौन सी है। आपने नेक तारीख से अपने अमलियात का आगाज़ करना है तो आपको कामयाबी होगी, नाकामी नहीं होगी। हर वक्त बावजू रहना है, जो सही शर्तें हैं वो पूरी करेंगे। और इसके साथ साथ आप अगर उस वजीफे को 21 दिन करते हैं, आपको कामयाबी नहीं होती, तो आप फिर उसे 21 दिन करें। अगर फिर भी कामयाबी नहीं होती तो फिर 21 दिन करें। कोई भी वज़ाइफ है उसमें कामयाबी की ये बताया गया है कि इसका अगर आपको एक जिला में कामयाबी नहीं होती तो दूसरा करें, अगर दूसरे में नहीं होते तो तीसरे में तो हर सूरत ही हो जाती है, उसमें नाकामी की गुंजाइश ही नहीं बचती। हमारे असल में इसी वजह से नाकाम होते हैं कि हम एक करके उसे छोड़ के अगला शुरू कर देते हैं, उसमें खुशू खुजू उस हद तक नहीं रहता। इसलिए आपको चाहिए कि आप वज़ाइफ जो भी करें उसमें खुशू खुशू पैदा करें, और आपकी आंखें, आपका नफ्स, आपकी रूह भी पाक होनी चाहिए जिस्म के साथ साथ।
آپ کے شکم میں جو لقمہ جا رہا ہے اگر وہ دیکھیں حرام کا تو نہیں ہے، اگر آپ کے جسم میں ایک لقمہ بھی حرام کا چلا گیا تو اس بندے کے جسم میں جب تک اس لقمے کا اثر رہتا ہے تو اس کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ یہ احادیث سے ثابت ہے کہ اگر آپ بازار میں جا رہے ہیں، آپ کسی فروٹ والے کے پاس کھڑے ہوئے ہیں یا دکاندار کے پاس، اس کا دھیان دوسری طرف ہے یا اس کے سامنے اس کی اجازت کے بغیر آپ نے ایک اس کا چنا بھی اگر اٹھا کے منہ میں یا ایک کوئی چیز ڈالی تو وہ بھی حرام کا لقمہ ہے، کیونکہ اس کی اجازت آپ نے اس سے نہیں لی۔ یہ احادیث میں واضح ہے۔ ہاں کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے عاملوں سے کانٹیکٹ کر لیتے ہیں، بہت سارے وظیفے دیکھ لیتے ہیں اور پھر وہ لائن میں لکھ لیتے ہیں کہ اگر اس میں کامیابی نہ ہوئی تو اگلا کر لیں گے، اگلے میں نہ ہوئی تو اسے اگلا کر لیں گے۔ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ کامیاب کبھی بھی نہیں ہوتے، کیونکہ ان کے اندر خشوع و خضوع نہیں ہوتا، وہ ایک رزق سمجھ کے وظائف کرتے ہیں، اس میں وہ یقین کی منزل نہیں ہوتی۔ اگر یاد میں یقین کی منزل نہیں ہے تو آپ کو کبھی بھی کامیابی نہیں ہوگی، چاہے 100 وظائف کر لیں۔ عامل حضرات ہیں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ آپ کوئی بھی عمل ہے، فرض کریں کہ آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 مرتبہ کسی کام حاجت کی نیت سے پڑھنا شروع کر دیتے ہیں تو 41 دن تک پڑھتے ہیں، آپ کو کامیابی نہیں ہوتی تو آپ میں کوئی نہ کوئی کمی پیشی رہ گئی ہوگی۔ آپ اس کو دوبارہ شروع کریں، آپ دوبارہ 41 دن اس کو کریں، پھر بھی اگر کامیابی نہیں ہوتی تو اسے پھر آپ ترک نہ کریں، آپ تیسرا چلا کریں۔ انشاءاللہ تیسرا جو چلا ہوگا اس میں کبھی بھی ناکامی نہیں ہوتی۔ اس کی زمر میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں جو کہ میں نے بچپن میں اپنے استاد سے سنا تھا۔ ایک صحابی تھے، ان کے گھر میں گندم ختم ہو گئی، رزق ختم ہو گیا تو ان کی بیوی بھی پریشان تھی، ارد گرد ہمسایوں سے بھی قرضہ لے چکا تھا تو وہ بڑا پریشان تھا۔ تو اس نے کیا کیا کہ وہ مسجد میں گیا، اس نے 2 رکعت نفل حاجت پڑھے اور اللہ پاک سے دعا کی۔ تو جب واپس گھر آیا تو اس کا کوئی سبب نہ بنا، پھر وہ چند گھنٹوں بعد پھر گیا اور پھر اس نے دوبارہ نماز پڑھی اور دعا کی اور گھر واپس آیا، پھر بھی اس کا کوئی سبب نہ بنا۔ اس نے سوچا کہ میرے پڑھنے میں کوئی نہ کوئی کمی ہے۔ پھر جب وہ تیسری بار گیا اور اس نے ویسے ہی 2 رکعت نفل پڑھ کے دعا کی اور جب گھر آیا تو گھر کی چکی خود بخود چل رہی تھی، اس کی وہ جو پتھر والی چکی ہوتی ہے تو اس سے آٹا نکل رہا تھا۔ اس نے ہمسایوں کا جو گھروں سے آٹا لیا ہوا تھا وہ بھی برتن بھر لیے، اپنے گھر کے بھی برتن بھر لیے، تو چکی مسلسل چلے جا رہی تھی۔ اب اس نے کیا کیا کہ اب تو میرے پاس کوئی برتن نہیں ہے کہ میں آٹا رکھوں، اب میں دیکھوں یہ نیچے سے نکل کیسے رہا ہے آٹا۔ جب اس نے چکی کو روک کے اٹھایا تو نیچے ایک دانہ گندم کا تھا جس سے اتنے آٹا بن گیا۔ اور بعد میں اس نے رسول پاک سے بیان کیا تو رسول پاک نے کہا کہ اب بندے خدا اگر تم وہ چکی نہ روکتے تو جب تک وہ چلتی رہتی اس سے آٹا نکلتا رہنا تھا۔ اب اس جو واقعہ سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ عمل کوئی بھی ہے اس میں اللہ پاک کی طرف سے دیر نہیں ہوتی، ہمارے کرنے میں اس میں عمل میں کوتاہی ہوتی ہے۔ اب اس صحابی نے دیکھیں کہ ایک مرتبہ بھی 2 رکعت نفل ہی پڑھے، دوسری دفعہ بھی 2 رکعت نفل پڑھے، تیسری دفعہ بھی۔ اب اسے یہ تھا کہ عمل ٹھیک ہے، میرے کرنے میں کمی ہے۔ اب بسم اللہ کی برکت بہت زیادہ ہے لیکن ہمارے کرنے میں کمی آ جاتی ہے۔ اس بات کا دھیان رکھیں، تیسرے چیلے میں تو انشاءاللہ ناکامی نہیں ہوتی، اس لیے زیادہ وظائف کرنے کی بجائے آپ ایک وظائف کریں، اس کو 40 دن کریں، 41 دن کریں، نہیں کامیابی ہوتی دوبارہ نئے چاند سے 41 دن کریں، پھر نہیں ہوتی پھر کریں، انشاءاللہ تیسری بار میں آپ کو ناکامی نہیں ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک بھی کر دیں، اسے شیئر بھی کریں اور میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔